एपिसोड 32। शाम को फारूकी का ड्राइवर मेरी गाड़ी छोड़ गया। मैं बहुत थका हुआ था और कुछ देर आराम करने के लिए लेटा था कि राबिया चाबी देने के बहाने वारिद हो गई। तुम अभी से कैसे सो सकते हो? मैं किस कदर बेचैन हूँ तुम्हारी विपदा सुनने के लिए। तुम्हें कुछ अंदाजा नहीं है क्या? मैं उठकर बैठ गया। देखो, जो कुछ मुझ पर बीती है ना, वो मैं तुम्हें नहीं बता सकता। क्यों? उसमें सब काबिल एतराज मनाजर है, वाकयात हैं जो सेंसर की जद में आते हैं। क्यों, तो कोई बात नहीं है। मैं छुप कर इंटरनेट पर बहुत कुछ देखती हूँ, ये भी छुप कर सुन लूंगी। आखिर को बालिग हूं ना। मुझे पता तुम कितनी बेशरम हो, लेकिन शर्म मुझे आ रही है तुम्हें सुनाते हुए, इसलिए कुछ और सुन लो। देखो, तुम मुझे मजबूर करे हो कि मैं तुम्हें ब्लैकमेल करूं। ओके, मैं टोटे निकाल देता हूँ, बाकी सुन लो। लेकिन ये ऐसा ही होगा जैसे जूस निकाल दिया जाए और बाकी सब खा लिया जाए। मेरे एक दुश्मन ने रकाबत में, यानी सफदर सुल्तान मिर्जा ने। अरे, तुम ये भी जानती हो? मेरी नाकिस मालूमात के मुताबिक तुम्हारा एक ही तो रकीब है। वैसे दो होते हैं या नहीं? एक स्टैंड बाय पे। आगे बोलो। वैसे पहले तो उसने मुझे किडनैप किया, फिर मेरे साथ ज्यादती की। अरे, क्या तुम भूल रहे हो कि तुम लड़की नहीं हो? नहीं, लेकिन हुआ मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही है। कल के अखबार में तुम देख ही लोगी, इसलिए बता रहा हूँ। वो एक मॉडल थी, नादिया। उसने मुझे ट्रैप कर लिया। आ, आ, जरा वजाहत फरमाएंगे आप? भाई, बाकी तुम फर्ज कर सकती हो। प्लीज बताओ ना। अब राबिया से जान छुड़ाना मुश्किल था। मुझे किसी हद तक उसे हकीकत हाल बतानी पड़ी। वो दम बखुद सुनती रही। सोचो क्या होता मेरा अंजाम। तुम सोचो क्या होता है तुम्हारा अंजाम। वैसे अगर तुम इस फरियाल के चक्कर से ना निकले तो क्या ये किसी के इख्तियार में होता है? इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करे हो। आखिर उसको तुम वहां कैसे रखोगे और कब तक? खुदा के लिए उसको निकालो वहां से। वो निकलने वाली कहाँ है? अब जो हो सो हो। कमाल करते हो तुम भी। जब ये सारा खानदान वहां पहुंचेगा तो मालूम होगा कि बहू तो पहले से रुखसत होकर वहां गई है। खैर, निकाह वगैरह का भी तकल्लुफ नहीं किया गया। वाह भाई वाह, तुम्हारे माँ बाप तो बड़े खुश होंगे अपने होनहार सपूत के इस कारनामे पर। दादी तो निहाल हो जाएंगी। मैं भी वहां किसी को लेकर नहीं जा रहा। तुम ना लेकर जाओ, वो खुद ही पहुंच जाएंगे। फिर क्या करोगे? यहाँ तो पूरी तैयारी है। हद तो यह कि मेरे अब्बा वहीं पर अपनी पीरी मुरीदी का सिलसिला शुरू करने का फैसला कर चुके हैं। उनका ख्याल है कि गांव देहात इस किस्म के कारोबार के लिए ज्यादा मुनाफे बख्श साबित होंगे। उन्होंने मालूम भी कर लिया है, उस इलाके में दूर दूर तक कोई पीर या माहिर अमलियात नहीं है। मैं ये चक्कर नहीं चलाने दूंगा उनको। असल बात को समझो कजन। अम्मा तो सदमे से पागल हो गई हैं। अजीब बातें करने लगी हैं। चाचा से कहती हैं कि तुम कोई अमल करो, वजीफा पढ़ो, अपने जन्नात से कहो। रुक क्यों गई? वो चाहती हैं जैसे भी हो जायदाद में उनको हिस्सा मिल जाए। उनको हक तलफी का सख्त सदमा है कि आधी जायदाद दोनों भाइयों में तकसीम क्यों नहीं हुई। दोनों का बराबर हक था। उन्होंने अब्बा को बहुत उकसाया कि केस करो। बेटों के होते हुए किसी एक पोते को सारी जायदाद कैसे मिल गई? अब्बा ने समझा कि यह कानूनी विरासत का मसला नहीं है। देने वाला अपनी जिंदगी में जिसे चाहे दे जाए, वारिसों को ना देकर किसी खैराती इदारे को देकर मर जाए। पर वो नफसियाती मरीजा बन गई है। इसका असर अब्बा पर भी हुआ है। दिन रात अम्मा की बातें सुनने के बाद वो भी ऐसे ही सोचने लगे हैं। मेरी तो अम्मा से बोलचाल ही बंद है। वो क्यों? क्या बताऊं। वो चाहती कि मैं तुम्हें फांस लूं। इसके लिए बेशर्मी की जिस इंतहा तक जा सकती हूँ चली जाऊं। उनका कहना है कि ये सब कुछ मेरे फायदे की बात है। वो खुद कितने दिन जिएंगी? तुम खुद सोचो। क्या एक माँ अपनी बेटी से कह सकती है कि रात को जाओ उसके कमरे में? आखिर वो जवान मर्द है। लेकिन मुझे तुम ऐसे मत देखो, मैं तुम्हें सच बता रही हूँ। वो वाकई पागल हो गई है। उन्होंने कहा है कि 2-4 बार मौका दे उसे और फिर मुझ पर छोड़ दे। मैं देखती हूँ वो बचकर कहाँ जाता है। कैसे शादी नहीं करेगा तुझसे जब मैं मशहूर कर दूंगी। समझ गया समझ गया। वो वाकई पागल हो गई हैं। अब तुम खुद सोच लो, सद बधाई जाकर ये लोग क्या करेंगे। मेरे माँ बाप एक अजीब दीवानगी है। अब्बा का ख्याल है कि वहां अमल किया जाएगा तो कारगर होगा। तुमने अच्छा कि जो मुझे सब कुछ बता दिया। हकीकत है कि तुम मेरी सबसे काबिल एतमाद दोस्त हो। तुम्हारे ख्याल में मुझे क्या करना चाहिए? मेरी मानो तो दादी से बात करो। दादी की वैसे भी उनसे बोलचाल बंद है। दरअसल उन्होंने दादी पर बहुत प्रेशर डाला था कि वो मेरी तुम्हारी शादी करा दें। दादी ने पहले समझाया, फिर एक दिन बहू के ऐसे लत्ते लिए कि होश ठिकाने आ गए। उन्होंने बेटे को भी जलील किया। जाहिर है तुम्हारे माँ बाप से कुछ भी पोशीदा नहीं है। घर में शदीद टेंशन है। जाहिर कोई नहीं करता। मैं बात करूं दादी से? पर क्या बात करूं? उनसे साफ कह दो कि मैं शादी करूंगा तो सिर्फ फरियाल से, वरना नहीं करूंगा। वो तुम्हारी मानेंगी, तुम्हारे वालिदैन से भी मनवा लेंगी। इसके बाद तुमको देर करने की जरूरत नहीं है। फौरन निकाह पढ़वा लो, कर लो शादी। पर यार राबिया, ये सब इतनी जल्दी कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता?
کیا فریال نہیں مانے گی؟ وہ تو یہی چاہتی ہے، مگر میں ایسا نہیں کر سکتا ابھی۔ اچھا تم بات تو کرو دادی سے، میرے ماں باپ تو مایوس ہو جائیں گے نا کہ یہ بل منڈے نہیں چڑھے گی، تو مایوس ہو کے کوشش بھی چھوڑ دیں گے۔ اوکے، یہ میں کر سکتا ہوں۔ دوسری بات، اپنے چچا اور چچی کو بہلانے کے لیے کچھ دے دو جس سے ان کے دل کو قرار آ جائے۔ ارے ابھی میرے پاس ہے ہی کیا، جب ہوگا تب دیکھا جائے گا، دے دوں گا ان کو بھی۔ میری بات سنو، اپنے والدین کو لے جاؤ ساتھ، وہ اکیلے یہاں نہیں رہیں گے، اور ان کا یہاں رہنا کچھ خطرناک بھی ہوتا جا رہا ہے۔ یہ مکان انہیں دے دو، ان کے نام کر دو، ان سے کہو کہ وہ یہیں رہ جائیں۔ میں دم بخود رہ گیا۔ رابعہ، تم تو بہت عقل مند ہو، تمہیں تو میرا مشیر خاص ہونا چاہیے، یہ خیال کیسے آ گیا تمہیں؟ بس سوچتی تو میں بھی رہتی ہوں کہ کیا کرنا چاہیے، دلدل تو ایک ہی ہے جس میں ہم سب ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں باہر نکلنے کے لیے۔ رات کو مجھے دادی سے بات کرنے کا موقع نہ ملا۔ کھانے کے بعد ابا جی نے کہا، اپنے کمرے میں چلو، مجھے تم سے کچھ کہنا ہے۔ ابا کی بات سن کر چچی بولی، ارے ایسی کون سی باتیں ہیں جو سب کے بیچ میں نہیں ہو سکتی؟ ہوتی ہیں بھابھی، کیا آپ ہر بات سب کے بیچ میں کرتی ہیں؟ وہ اپنا منہ سا لے کر رہ گئی، لیکن ان کے دل میں خود بت ہوتی رہی۔ ابا اندر کمرے میں اور دروازہ بند کرتے ہوئے بولے، رفیق، اب ہمارا یہاں رہنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ ابا، آپ تو ضرورت سے زیادہ ہی پریشان ہیں۔ نہیں، میں نے تمہیں بتایا تھا، پہلے گمنام فون آتے تھے دھمکیوں والے، پھر کچھ لوگ پریشان کرنے کے لیے آ گئے تھے۔ میں نمٹ لوں گا ان سب سے۔ کیسے نمٹو گے تم؟ کیا تم جانتے ہو انہیں؟ معلوم نہیں وہ کون ہے اور کیا چاہتے ہیں، تمہیں ان سے الجھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ خطرناک لوگ ہیں بیٹا۔ لیکن ایسے بھاگ جانے سے مسئلہ تو حل نہیں ہوگا نا، اگر کوئی زبردستی گلے پڑتا ہے تو اس سے بہرحال نمٹنا ضروری ہو جاتا ہے۔ کیا وہ پھر آئے تھے؟ اب تو کئی دن سے نہیں آئے، مگر جانتے انہوں نے کیا حرکت کی؟ میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا، انہوں نے میرے نام ڈاک سے ایک پارسل بھیجا، اس پر تمہارا نام لکھا تھا۔ میں نے اپنے کمرے میں لا کر اسے کھولا تو اندر سے ایک پھٹا ہوا جوتا اور ایک مرا ہوا چوہا نکلا۔ چوہے کے گلے میں ایک ٹیگ تھا اور اس پر تمہارا نام لکھا تھا۔ مجھے سخت غصہ آیا، ان کا تو کچھ نہ کچھ کرنا ہی پڑے گا۔ اور سنو، شام کو کسی نے فون کیا اور کہا، بڈھے، ہم اس پارسل میں بم بھی بھیج سکتے تھے۔ یہ تو ٹھیک ہے ابا، آج کل کوئی بھی چیز بغیر دیکھے نہیں لینی چاہیے۔ رفیق بیٹا، نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کچھ ہونے والا ہے جو اچھا نہیں ہوگا۔ تم اسے میرا وہم کہو گے، لیکن یہ جو مایا ہے نا، یہ بھینٹ لیتی ہے۔ چھوڑیں ابا جی، آپ تو پڑھے لکھے آدمی ہیں، ایسی باتوں کا مذاق اڑاتے رہیں۔ اب کیا ہو گیا آپ کو؟ میں ڈرنے لگا ہوں، ڈر میرے دل میں گھس کر بیٹھ گیا ہے۔ کل رات میں نے ایک ڈراؤنا خواب دیکھا۔ ایک فقیر تھا، گیروئے رنگ کے چوغے میں، جھاڑ جھنکار داڑھی اور بالوں والا، اس کے ہاتھ میں ایک موٹا ڈنڈا تھا، اس میں گھنگرو بندھے ہوئے تھے، وہ ناچ رہا تھا اور کہہ رہا تھا، مایا لے لے، بیٹا دے دے۔ آپ نے اس دیوانے کو دیکھا تھا جو ست بدھائی کی حویلی میں رہتا ہے؟ ہاں، بالکل وہی تھا۔ ٹھیک کہتے ہو تم، سارا قصور آپ کے خوف کا ہے جو لاشعور میں بیٹھ گیا ہے۔ آپ پریشان ہیں، اسی لیے الٹے سیدھے خواب دیکھنے لگے۔ شاید ایسا ہی ہو، لیکن تمہیں معلوم ہے گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیسی کیسی سازشیں ہو رہی ہیں؟ جی، مجھے رابعہ نے بتایا سب۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ بھائی سے کیسے کہوں، یہاں سے چلا جائے۔ وہ چلا گیا تھا، پھر لوٹ آیا، اور اب عجیب و غریب باتیں ہو رہی ہیں یہاں، عملیات اور وظائف، جادو اور سفلی عمل۔ معلوم ہے کس لیے؟ تمہیں قابو کرنے کے لیے۔ تمہاری ماں سخت پریشان رہتی ہے۔ ابا جی، زندگی موت، دکھ بیماری، سلامتی، غربت یا امارات، یہ سب تو اللہ کی طرف سے ہے نا۔ میں جانتا ہوں، ہم سب جانتے ہیں، مگر تم ماں باپ کے دل کو نہیں جانتے۔ نہیں چاہیے ہمیں جاگیر، اگر اس کے بدلے میں ہمیں کچھ کھونا پڑے۔ ہمارے پاس اب ہے ہی کیا کھونے کے لیے؟ اس جاگیر نے پہلے بھی قربانیاں لی ہیں، اس کی نحوست کی تاریخ سے تم واقف ہو۔ آپ حوصلہ رکھیں، کسی کی باتوں میں نہ آئیں، سنی سنائی پر یقین مت کریں۔ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ نے اتنے اصرار سے مجھے بلایا تھا، بڑے پلان بنائے تھے۔ شاید وہ، میرا خیال ہے کہ وہ میری غلطی تھی۔ نہیں، غلطی آپ اب کریں گے اگر کوئی کمزوری دکھائیں گے۔ آپ مجھے صرف ایک ہفتہ دیں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ میں آپ کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا، لیکن میں صوفی چچا اور ان کی فیملی کو وہاں لے کے نہیں جاؤں گا۔ دادی ہمارے ساتھ ہوں گی۔ میری ایک تجویز ہے، آپ یہ مکان چچا کے نام کر دیں۔ یہ خیال کیسا آیا تمہیں؟ اس سے ان کی کچھ تسلی ہو جائے گی۔ ابھی میرے پاس انہیں دینے کے لیے سوائے جاگیر کے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر انہیں صدمہ ہے کہ ان کی حق تلفی ہوئی ہے تو میں بعد میں ان کو بہت کچھ دے دوں گا۔ یہ ٹھیک ہے،
میں بھی نہیں چاہتا کہ وہاں جا کے بھی یہی چکر چلتے رہیں. ہم سکون سے رہنا چاہتے ہیں تمہارے ساتھ. بھابھی تو سچ مچ پاگل ہو رہی ہیں. ان کی بیٹی بہت اچھی ہے, ماشاءاللہ میری بھتیجی ہے, اور مجھے بڑی خوشی ہوتی اس رشتے سے. لیکن اس کی ماں ایک مصیبت ہے. نہ اس کی کبھی میری ماں سے بنی ہے, نہ تمہاری ماں سے. تمہاری شادی... ابا جی, اب اس موضوع کو رہنے دیں, رات بہت ہو گئی ہے. اس رات مجھے بے چینی رہی. اتنی تھکن کے باوجود میں گھوڑے بیچ کے نہ سو سکا. رات بڑی دیر سے نیند آئی. صبح میں دیر سے جاگا, وہ بھی رابعہ کے جگانے پر. اپنے دوستوں سے نہیں ملو گے؟ کون دوست آ گیا صبح صبح؟ ارے کزن, وہ دونوں لوفر موجود ہیں گھر کے سامنے. انہوں نے بہت پریشان کر رکھا تھا. آخر یہ لوگ چاہتے کیا ہیں, پوچھو ذرا. میں سخت تیش میں اٹھا اور کھڑکی تک گیا. گلی میں گھر کے سامنے ایک پان سگریٹ کا کیبن تھا. وہ خود پیچھے والے گھر میں رہتا تھا. وہاں اس وقت 4 افراد کھڑے تھے. ان میں سے 2 کو میں پہچانتا تھا. پہچانا انہیں؟ ان میں سے تو کوئی بھی مجھے مشکوک نہیں لگتا. اپنی گلی کے لوگ ہیں. ارے یار, نائی کی دکان میں دیکھو. ہیئر ڈریسر کی دکان میں 2 افراد کرسیوں پر بیٹھے سرنگوں بال کٹوا رہے تھے. 2 اخبار دیکھ رہے تھے اور عام گاہکوں کی طرح اپنی باری کے انتظار میں تھے. مگر ان پر نظر پڑتے ہی میں نے انہیں پہچان لیا. اسی وقت ان میں سے ایک نے نظر اٹھا کر اوپر دیکھا اور غالباً اپنے ساتھی کو میری طرف متوجہ کیا. واضح طور پر ان کا رد عمل چونکنے والا تھا. میں نے ان دونوں کو پہچان لیا. مجھے سخت غصہ آیا. وہ تنظیم میں بہت نچلی سطح کے اراکین تھے جن کی کوئی حیثیت نہ تھی. وہ بہت معمولی درجے کے بدمعاش تھے. مگر جب تنظیم کی حمایت حاصل ہوئی تو وہ نامی گرامی غنڈے بن گئے. ان کا کام اپنے مخالفین کو دہشت زدہ کرنا تھا. اوپر سے اس غنڈہ فورس کو ہدایات ملتی تھیں تو وہ کسی حریف کو اغوا کر لاتے تھے. کسی وکیل یا صحافی کے دماغ سے قانون اور آئینی طور پر حاصل آزادی تحریر و تقریر کا غرور نکال دیتے تھے. کبھی ان کے گھر پر فائرنگ کر کے یا دفتر میں توڑ پھوڑ مچا کے. وہ مخالف سیاست دانوں کے جلسے خراب کرتے اور دہشت گردی سے تنظیم کی مخالفت کرنے والوں کو ہراساں کرتے. ضرورت پڑنے پر وہ قتل بھی کرتے تھے. ان میں کچھ پیشہ ور قاتل بھی تھے. ظاہر ہے تنظیم ان کو تحفظ فراہم کرتی تھی اور پولیس ان کی غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف عام آدمی کی فریاد نہیں سنتی تھی. غصہ مجھے یوں آیا کہ مجھے ہراساں کرنے کے لیے میرے گھر ایسے لوگوں کو بھیجا گیا جو ایک زمانے میں میرے حکم کے غلام تھے. انتظامی سطح پر میری حیثیت بہت بلند تھی اور ان جیسے 3rd کلاس گنڈے میرے آفس کے باہر مجھے سلام کرنے یا کسی عنایت کے منتظر کھڑے رہتے تھے. لگتا ہے دوست ہے تمہارے یہ. میں بھی جا کر ان کی ایسی کی تیسی کرتا ہوں. ارے, کیا غصے میں ان بدماشوں سے مار پیٹ کرتے اچھے لگو گے؟ ان کی ناسائی پر تمہاری تو عزت ہے. اب پہچان لیا تو انہیں جا کے پوچھنا مزاج اور کہنا کہ مجھے پوچھ رہے تھے نا تو میں آ گیا. یہ ٹھیک کہا تم نے, مجھے ان کے منہ ہی نہیں لگنا چاہیے. میں دیکھ رہی ہوں تم ابھی تک اپسٹ ہو. تمہارے مزاج پہ غصہ اور جھنجھلاہٹ ہے. ہنسی مذاق تک بھول گئے ہو. کیا کروں یار, حالات ہی ایسے ہیں. ٹیک اٹ ایزی, سب ٹھیک ہو جائے گا. میں پھر کہتا ہوں کزن, تمہیں تو پاسبان عقل کی طرح میرے ساتھ رہنا چاہیے. وہ یقیناً لکی ہوگا جو تمہیں اپنی زندگی کے سفر میں شریک پائے گا. لیکن ابھی تک تو تم نے کسی کو پسند ہی نہیں کیا. اس نے نفی میں سرے لایا. معاملہ اس کے برعکس ہے کہ ابھی تک کسی نے مجھے اس قابل سمجھا ہی کہا ہے. تم جیسے سارے عقل کے اندر ڈھونڈتے پھرتے ہیں حور پری. حد تو یہ ہے کہ خود تم نے آج تک مجھے اخلاقاً حسین بھی نہیں کہا. فاروق کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ارے, اس کا ذکر اس وقت کیسے آ گیا؟ کیا اس نے کچھ کہا ہے تم سے؟ کہ تم کیوں لال ہو رہی ہو؟ کیا اس نے تم سے کچھ کہا ہے؟ ایک پرابلم ہے کزن, مجھے تمہاری ہیلپ چاہیے. حکم کرو. مجھے اپنے ساتھ لے چلو کسی بہانے سے. کہاں, سد بدائی؟ ارے نہیں یار, مجھے اس سے ملنے جانا ہے. کوئی بہانہ نہیں سوچ رہا. مائی گاڈ, فاروق سے ملنے جانا ہے؟ پر وہ تو سد بدائی میں ہے. جی نہیں, وہ یہیں پر ہے. کل رات فون پر بات ہوئی تھی میری. کیا وہ یہاں ہے؟ مگر وہ تو راجا کے ساتھ گیا تھا. نہیں کیا, بولو, مجھے لے کے چلو گے نا؟ تم اس کے گھر جاؤ گی؟ یہ تو کچھ مناسب نہیں لگتا. اگر وہ خود آ جاتا؟ وہ 11 سے 12 بجے تک میرا ویٹ کرے گا لکشمی چوک پر, جہاں پہلے کنگ سرکل ریسٹورنٹ تھا. جب تم واپس آؤ تو مجھے فون کر دینا. وہ پہنچا دے گا جہاں تم کہو گے. کسی کو شک بھی نہیں ہوگا. اوکے بھائی, اگر پروگرام پہلے سے فکس ہے تو میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. عیش کرو. میں نے اس کے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھا. ابھی میں ناشتے سے فارغ ہوا ہی تھا کہ راجا کا فون آ گیا. فریال کے ساتھ شہناز آ گئی ہے. تو اس میں پریشانی والی کون سی بات ہے؟ ابھی وہ واقعی سنجیدہ ہے. یہاں ایک عوامی اسپتال بنانا چاہتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہیں رہے گی. میں تو مارا گیا نا. تجھے تو خوش ہونا چاہیے. وہ خوش رہنے دے گی مجھے؟ ہر وقت کی پہرے داری, یہ مت کرو وہ مت کرو. محبوبہ سے زیادہ تو وہ اماں ہے میری. پتہ نہیں میں اسے برداشت کیوں کرتا ہوں. اچھا خیر, یہ سب چھوڑ. یہ بتا تو آ کب رہا ہے؟ جب بھی آنا ہو
उस मजनू को भी लेकर आना अपने साथ, फरूख को। ले आऊंगा अगर आया तो। अभी तो मैं उसकी लैला को उससे मिलवाने लेके जा रहा हूँ। कमाल है यार, इन दोनों के मामला 2 दिन में इतने आगे बढ़ गए, हमें पता ही नहीं चला। अचानक फोन फरियाल ने छीन लिया। फरूख से कहो राबिया को भी भगा कर ले आए, वरना है जंगलों में उदास रोता फिरेगा। राबिया खुद आ रही है, मोयाल ओयाल। तुम्हारे लिए तशवीश ना खबर है। तशवीश तो मुझे रात भर रही, लेकिन किसी और वजह से। राजा ने कुछ खुलकर बात नहीं की। तुम सुल्तान से मिलने के लिए गए थे? हाँ, जाना पड़ा था। तफसील तुम्हें आकर बताऊंगा खुद। और वापसी कब होगी जनाब की? अभी क्या तुम्हारा काम है वहां पर? अब मैं क्या बताऊं तुम्हें, मेरे घर के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। सियासी इंतशार और खाना जंगी जैसी कैफियत है। और सारे मसाइल का हल मुझे भी यही नजर आता है कि एक फरीक मुकाबले से दस्तबरदार होकर इस घर से चला जाए। हमने ये घर चचा को देने का फैसला किया है। और बाकी लोग, वो कहाँ जाएंगे? बाकी कौन? मेरे वालिदैन मेरे साथ रहेंगे। उन्हें अकेला रहना भी नहीं चाहिए। और यही मेरे लिए परेशानी की बात है। क्यों? तुम उनकी वजह से परेशान हो? नहीं फरी, मैं तुम्हारी वजह से परेशान हूं। तुम कहाँ रहोगी? तुम्हारे साथ, और कहाँ। कैसी बातें करती हो, वो क्या समझेंगे? देखो, उन्हें समझाना तुम्हारा काम है। मैं तुम्हें छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगी। तुम शादी करो या ना करो, मैं जबरदस्ती तो नहीं कर सकती ना तुम्हारे साथ। वो चिल्लाने लगी तो मैंने फोन बंद कर दिया। बेशक फरियाल ने अपना गेटअप बदल लिया होगा, मर्दाना हुलिया में कोई उसे पहचान नहीं पाएगा और वो दुश्मनों की नजर से महफूज रहेगी। लेकिन ऐसी तब्दीली उनकी नजर को धोखा नहीं दे सकती जो 24 घंटे उस हवेली में फरियाल के साथ होंगे। इस मसले का मुझे कोई और हल नजर नहीं आता था सिवाय शादी के। राबे का ख्याल बिल्कुल ठीक था। इस पहाड़ को सर करने में सिर्फ दादी ही अपने लाडले पोते की मदद कर सकती थी। उनकी हिमायत हासिल हो जाती तो अब्बा अम्मा की मुखालफत कुछ नहीं कर सकती थी। मैंने आज रात ही उनसे मदद लेने का फैसला किया। राबिया तैयार होकर आई और जब मैं राबिया के साथ गाड़ी में बैठा तो वो दोनों मुझे नजर न आए, जो मुनकिर नकीर की तरह नाई की दुकान में मौजूद थे। मुझे कुछ मायूसी हुई थी। मैं गली से निकला तो एक ग्रे कलर की निसान सनी मेरे पीछे लग गई। उसमें वो दोनों साफ नजर आ रहे थे। मैंने राबिया को बताया तो वो तशवीश में मुब्तला हो गई। आखिर चाहते क्या ये लोग? तुम बात कर लो ना। उनकी फिक्र छोड़ो, ये सोचो उस बेचारे पर क्या गुजरेगी, क्या बनेगा उसका। किसका? उसी का जिसके कत्ल का सामान किया तुमने। जख्मी तो वो पहले ही हो चुका है, आज तो मर जाएगा। मुझे डर लग रहा है रफीक, राबिया ने पीछे देखकर कहा। मैंने मोबाइल निकाला। मैं अभी करता हूँ इनका बंदोबस्त। गाड़ी चलाते हुए मैंने शहाबुद्दीन का नंबर डायल किया, मगर वो बिजी था। फिर मैंने गुलाम मोहम्मद का नंबर तलाश किया। उसने अपने मखसूस लहजे में कहा, हेलो, सलाम अलैकुम जी। गुलाम मोहम्मद, मैं रफीक अहमद बोल रहा हूँ। वो जोशीले अंदाज में बोला, ओ जी खैर तो है ना, अपने बाबू रफीक विलायत वाले। वो क्या हाल है जनाब, हम तो आपके दीदार को तरस गए जी। तुम कहाँ मिलोगे? मैं तुमसे अभी मिलना चाहता हूँ। ओ जनाब, जम जम आओ, 100 बार आओ। हम इधर ही होते हैं जिधर थे, हमने किधर ही जाना है जी। गुलाम मोहम्मद, मैं एक शर्त पर आऊंगा कि जो 2 कुत्ते मेरे पीछे लगे हुए ना, इन्हें बुला लो, वरना ये मारे जाएंगे मेरे हाथों। हैं जी? वो कौन कुत्ते? केड़े कुत्ते? किन की गल कर रहे हो जी आप? तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तुम्हारी मर्जी के बगैर इनकी मजाल नहीं थी कि मेरा पीछा करते। अगर ये 5 मिनट पे नहीं रुके ना, तो फिर मैं इन्हें रोककर इनकी मिजाज पुरसी करूंगा। ओ जनाबे अली, नाराज क्यों होते हो? नाराज होने की तो बात है, क्या अब ये औकात रह गई है मेरी कि 2-2 टके के बदमाश मुझे हिरासा करेंगे? यही मेरी बेइज्जती है गुलाम मोहम्मद। मुझे चीफ से पेरिस में बात करनी पड़ेगी। अच्छा अच्छा जी, मैं करता हूँ कुछ, आप तशरीफ लाओ पहले और गुस्सा छड़ दो। नहीं, पहले इन्हें बुलाओ, दफा करो इन्हें। राबिया ने मेरे कान में कहा, वो दफा हो चुके हैं कजन। मैंने पलट कर देखा। पीछे आने वाली ग्रे सनी निशान कहीं नजर नहीं आ रही थी। गालिबन मुझसे बात करते करते गुलाम मोहम्मद ने किसी और को इशारे से कहा कि ताकुब करने वालों को रोका जाए, और उसने मोबाइल फोन पर तंजीम के सूबा सदर का हुक्म उन दोनों तक पहुंचा दिया। मैं एबर्ट रोड की तरफ गया था। चनाचे जैसे ही मैंने गाड़ी रोकी, मैंने फरूख को वहां देख लिया। किंग सर्किल रेस्टोरेंट बहुत पुराना हवाला था। वहां आजकल एक बैंक की ब्रांच थी। फरूख ने पहले राबिया को देखा तो उसका चेहरा रोशन हुआ। फिर उसकी नजर मुझ पर पड़ी तो वो झेप कर मुस्कुराने लगा। मैंने राबिया से कहा, हैव ए नाइस डे, और फरूख को हाथ हिलाकर सीधा निकल गया। गुलाम मोहम्मद का पुराना ऑफिस बसंत रोड पर ही था, लेकिन अब अंदर बाहर से उसका नक्शा बदला हुआ नजर आता था। अपने पुराने हवालों से वो एक बदमाश के सिवा कुछ ना था। उसने मैट्रिक से पहले ही स्कूल छोड़ दिया था, लेकिन वो रवानी से अंग्रेजी बोल सकता था। इंग्लिश में बात करने के लिए उसने पहले एक लैंग्वेज स्कूल में 6 माह लगाए, जो दावे करते थे कि सिर्फ 3 माह में आप अंग्रेजों से बेहतर इंग्लिश बोलेंगे। बाद में किसी अक्लमंद के मशवरे से उसने एक एंग्लो इंडियन सेक्रेटरी रख ली,
जो 3 in 1 साबित हुई। सेक्रेटरी के साथ वो गुलाम मोहम्मद की दाश्ता भी बड़े धड़ल्ले से बनी और उसे अंग्रेजी बोलना भी सिखाती रही। वो वाजबी शक्ल सूरत की मगर बहुत ज़हीन और सुलझी हुई लड़की थी। गुलाम मोहम्मद उसके जाल में ऐसा गिरफ्तार हुआ कि फिर निकल ना सका। उस लड़की ने अपनी शराइत पर गुलाम मोहम्मद से शादी कर ली। गुलाम मोहम्मद की एक ही शर्त थी जो उसने पूरी कर दी, वो मुसलमान हो गई। लेकिन उसने घर की चारदीवारी की कैद कबूल ना की। वो बदस्तूर दफ्तर में सेक्रेटरी के फ़राइज़ सर अंजाम देती रही। वो हर जगह उसके साथ जाती और उसका हर काम संभालती थी। उसने गुलाम मोहम्मद को यह मौका ही नहीं दिया कि उसे बीवी बनाने के बाद वो कोई फिर सेक्रेटरी रखे। मालकिन का रुतबा हासिल कर लेने के बाद दफ्तर भी पूरी तरह उसके कंट्रोल में आ गया था। मैंने उसे पहली दफ़ा देखा था। मेरा नाम रफ़ीक अहमद है, मुझे गुलाम मोहम्मद से मिलना है। जाइए, वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं। उसने हाथ से इशारा किया। गुलाम मोहम्मद पहले से ज्यादा मोटा, गंजा और बदशक्ल हो गया था। उसके सारे अमाल उसकी सूरत पर बदकिरदारी की छाप बन के नुमाया हो गए थे। वो बड़ी गर्मजोशी से गले मिला। ये उसकी फितरत का खास पहलू था। वो इसी दोस्ताना तरीके पर मुस्कुराते हुए गले लगाकर मेरे सीने में खंजर भी उतार सकता था। वो एक खतरनाक आदमी था और मैं उससे बिगाड़ मोल लेकर अपनी परेशानी में इजाफा करने के मूड में नहीं था। हम सोफे पर आमने सामने बैठ गए। लो जी, अब पहले ये बताओ कि विलायत से लौटे हो तो चाय काफ़ी चलेगी या अपने बेड फॉरवर्ड वाली लस्सी पेड़े डाल के? लस्सी की आदत नहीं रही, चाय ही पी लूंगा। अच्छा जी, तो और सुनाओ। क्या सुनाऊं और? ये क्या हो रहा है मेरे साथ और क्यों? तुमने बंदे लगा रखे मेरे पीछे। वो मेरी फैमिली को तंग करते हैं, बदमाशी दिखाते हैं। देखो यार रफीक, तुम भी तो ठीक नहीं करो ना। तुमने हमें लिफ्ट करानी छोड़ दी। हमने पहले फोन शोन किए, फिर बंदे भेजे, पर तुम टरखाते रहे। ये गलत है, मैं यहाँ था ही नहीं। वो गलत गल मत करो, तुम मुंह छुपा रहे थे। चीफ ने तुमसे काम कहा था, तुम्हें कराची में उतरते ही शहाबुद्दीन ने बता दिया था। उसने मुझे गाली दी। मेरा दिमाग घूम गया। गुलाम मोहम्मद, आराम से बात करो। यहाँ मैं तुम्हारी गालियां खाने नहीं आया हूँ। मैं तुम्हारा मातहत नहीं हूँ। और तुम मेरे मातहत नहीं हो तो क्या मैं तुम्हारा मातहत हूँ? क्या तुम जानते नहीं हो मैं पंजाब का सदर हूँ? चीफ ने मेरा तकर्रुर किया है। क्या होगा, लेकिन जब वो चीफ ही नहीं है तो फिर तुम मेरे सदर कैसे हो सकते हो? क्या मतलब? तुम बगावत और गद्दारी कर रहे हो? वो गुर्राया। देखो, मेरा तंजीम से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। उसका लहजा बदला। रफीक, तुमने तंजीम के लिए कुछ ऐसे काम किए थे इसलिए चीफ को तुम्हारा बहुत ख्याल है, वरना वरना क्या? वो वक्त गुजर गया गुलाम मोहम्मद, जब चीफ के नाम की दहशत थी। अब तो वो खुद जान बचाता फिर रहा अपनी। वो पाकिस्तान से भागा तो दुबई गया, दुबई से उसको लंदन जाना पड़ा। अब वो पेरिस फरार हो गया है। तुम खुद शहाबुद्दीन के साथ मुल्क से भागना चाहते हो। तुम्हें बरतानिया में सियासी पाना चाहिए, लेकिन मैं तुम्हें साफ बता देना चाहता हूँ, मैं ये काम नहीं करूंगा। तुम ये काम करोगे बाबू रफीक तो फायदे में रहोगे, वरना बहुत नुकसान होगा। नहीं, मैं लॉर्ड अर्नेस्ट को ब्लैकमेल नहीं कर सकता, आयशा को धोखा नहीं दे सकता। नफे नुकसान की बात छोड़ दो। उसने गुस्से को कंट्रोल किया और चाय बनाकर मेरे सामने रखी। मेरा ख्याल है तुम्हें किसी ने बहकाया है, या फिर तुम्हें को गलतफहमी हो गई है। ऐसी कोई बात नहीं है। अब वो वक्त नहीं रहा जब तुमने मुझे एक्सप्लॉइट किया था। वक्त वही है रफीक, अच्छा बुरा वक्त आता जाता रहता है। ये ठीक है कि आज इक़्तिदार में वो है जो हमारे दुश्मन थे। तुमने बहुत जुल्म किया था उन पर, आज तुम्हारे साथ हो रहा है और तुम रोते हो। वो कभी के दिन बड़े कभी की रातें। सियासत में तो ये चलता ही रहता है। क्या तुम्हें याद है कि तुम कभी जुल्म करने वालों में शामिल थे? मगर अब नहीं हूं। तुम्हें गजनफर अली याद है? भूला तो वो भी नहीं होगा तुम्हें। आजकल वो सूबाई वजीर है। तुमने उसके दफ्तर में फायरिंग कराई थी, उसके 2 खास बंदे मारे गए थे, वो बच गया था। फायरिंग मैंने नहीं की थी। फायरिंग करने वालों को उसने तलाश कर लिया था, उन पर मुकदमात कायम हुए। वो थानों में और फिर जेल में तशद्दुद बर्दाश्त करते रहे, बड़ी अजियत के साथ मरे। उन्होंने यकीनन तुम्हारा नाम भी लिया होगा, लेकिन तुम बाहर थे इसलिए महफूज रहे। मैं उससे खुद मिल लूंगा, बता दूंगा उसे कि मैं मजबूर था, मांग लूंगा माफी। किस किस से माफी मांगोगे बाबू रफीक? कौन माफ करेगा तुम्हें आज? आखिरी वक्त की तौबा तो अब कबूल नहीं होती। वजीर आला का मुशीर है मखदूम अनवरी, उसके साथ क्या हुआ था याद है? मुझे सब याद था। उसे अगवा किया गया था और एक टॉर्चर सेल में रखा गया था। उसके साथ वहाँ 3 अफराद और थे जो एक एक करके गए थे। अनवरी मक्कारी से बच गया था। उसे मुर्दा समझकर उसके घर के सामने फेंक दिया गया था। ये सब याद करके मुझे पसीना आ गया। गुलाम मोहम्मद ने कई और नाम लिए। आज वो सब मुख्तलिफ सूबाई वजीर या मुशीर थे। जब उनका वक्त आया तो उन्होंने सबका हिसाब बराबर किया। उनके पास अपने हर दुश्मन का कच्चा चिट्ठा था।
انہوں نے سب کو تلاش کیا اور اپنا بدلہ لیا. جو ملک سے بھاگ گئے وہ بچ گئے. پریشان ہو گئے تم؟ فکر مت کرو، ابھی تک ہمارے سوا کسی کو بھی تمہاری واپسی کا علم نہیں ہے. چیف کے علاوہ یہ بات میں جانتا ہوں یا شہاب الدین؟ میرا سارا غصہ سمندر کے جھاگ کی طرح بیٹھ گیا. مجھے اپنی بے بسی کا احساس ہو رہا تھا. یہ میرے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی والی صورتحال تھی. غلام محمد مزے لے لے کر پرانے واقعات دہرا رہا تھا. درمیان میں رک کر اس نے اپنی بیوی اور سیکرٹری سے میری فائل منگوائی. اس میں کچھ تصاویر تھیں اور دیگر دستاویزی ثبوت تھے جو میرے خلاف عدالت میں استعمال کیے جاتے تو شاید مجھے کئی الزامات میں عمر قید ہو جاتی. چلو چھڈو اپنے رفیق صاحب، چلو آؤ کھانا کھاتے ہیں. مجھے بالکل بھوک نہیں ہے. وہ چھڈو یار، تیری بھابھی نے مچھی منگوائی ہے ادھر سردارے کی دکان سے، خوشبو سے ہی بھوک چمک اٹھتی ہے. کھانا اس کی بیوی نے اندر ہی لگایا اور خود بھی شریک رہی. میں اب سخت متفکر اور بے چین تھا. غلام محمد نے پرانے حوالے چھوڑ کے آنے والے دنوں کی بات شروع کر دی. وہ اپنے رفیق صاحب، حالات تو ساری دنیا کے بدل رہے ہیں، آپ کو تو سب معلوم ہی ہوگا. سیاست کا اونٹ یہاں کس کروٹ بیٹھتا ہے پتہ چل جائے گا اگلے سال الیکشن جب ہوں گے تو. پر ایک گل کا شاید تمہیں پتہ نہیں ہے، اپنا چیف پیرس نہیں گیا، یہ بات تو مشہور کی گئی ہے. پھر کہاں گیا ہے؟ وہ جانا کدھر ہے جی، اتھے ہی ہے پاکستان میں. اس کی کچھ گل بات چل رہی ہے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ ڈیل ہو رہی ہے. بیوروکریسی سے معاملات طے ہو گئے نا تو سمجھو پانسا پلٹ جائے گا. ہاں، یہ جو ہمارے دشمن ہے نا، انہیں کی کرسیاں ہل رہی ہیں. صورتحال اس کے برعکس بھی تو ہو سکتی ہے. دیکھو اپنے باؤ رفیق، اپنا ڈائریکٹ چیف کے ساتھ ٹانکا ملا ہوا ہے. اس سے میں نے یہی بات کہی تھی. جو کچھ اس نے کہا وہی جواب ہے آپ کی بات کا. بے وقوف انسان، اگر حالات موافق نہ ہوتے تو کیا میں آ سکتا تھا؟ آپ کو پتا ہے اپنے بھٹو صاحب کے زمانے میں وہ ادھر آیا تھا، امریکی وزیر خارجہ ہینری کاسنجر، اور ادھر سے وہ غائب ہو گیا تھا. وہ چین چلا گیا تھا، کسی کے فرشتوں کو خبر نہیں ہوئی تھی. اب حالات موافق نہ ہوتے تو کیا وہ چین جا سکتا تھا؟ بس ایسے ہی چیف لندن سے غائب ہوا ہے اور اتنے پہنچا تو سمجھو معاملہ فائنل ہی ہوگا نا. ہمیں تو ہدایت مل گئی ہے کہ تیاری پکڑو. خیر، اب تم کو اس سے کیا؟ ہمارے ساتھ نہ رہے تو منسٹری کے ساتھ. پکی ہوتی صرف چپراسی یا کلرک کی نوکری، وزیر آتے جاتے رہتے ہیں. اور تمہارے ذمے ایک چھوٹا سا کام تھا، تمہیں تو کچھ بھی نہیں کرنا تھا. جو کرے گا اس لڑکی کا ابا کرے گا. وہ کیا نام ہے اس کا، عائشہ کے باپ کا؟ ہاں، وہ لارڈ ارنسٹ. سنا ہے وہ پاکستان آ رہی ہے. غلط سنا تم نے. اور یہ بھی بتا دوں کہ برطانیہ میں اور پاکستان میں بڑا فرق ہے. وہاں برطانوی وزیر اعظم بھی خلاف قانون کچھ نہیں کر سکتا. او یار، ہمیں سب پتا ہے قانون میں لچک تو ہر جگہ ہوتی ہے. نہیں، وہاں کی پولیس کا یہ مقولہ ہے کہ قانون میں لچک پیدا کی جائے تو وہ ٹوٹ جاتا ہے. When the law bend, it breaks. سیاسی پناہ تو ہر ملک دیتا ہے. کیس ہمارا بالکل جینون ہے. ایک غیر مسلم فرقے کے لوگ ہزاروں کی تعداد میں جرمنی میں آباد ہو گئے. اپنے پیپلز پارٹی والے ضیاء الحق کے دور میں نکل گئے تھے. ہم بھی مظلوم ہیں یار. میں کوشش کر سکتا ہوں پر وعدہ نہیں. یہ الفاظ ہی میرے لیے کسی اعتراف شکست سے زیادہ باعث شرمندگی ہو گئے تھے. یہاں میں بڑے جارحانہ عزائم کے ساتھ آیا تھا اور غلام محمد نے مجھے میرے ماضی کا آئینہ دکھا کر خوفزدہ کر دیا تھا. یہ بڑا حوصلہ شکن صورتحال تھی. میرے سارے خواب، میرے پلان اور ارادے لا حاصل تھے کیونکہ میرا مستقبل آج بھی ماضی کے قرضے پر رکھا ہوا تھا. اسے میں چھڑا نہیں سکتا تھا کیونکہ یہ قرض سود در سود کے ساتھ کبھی ختم ہونے والا نہیں تھا. آہستہ آہستہ میرا مایوس ذہن باغی ہو رہا تھا. یہ ایک فطری رد عمل تھا. سارے راستے بند ہو تو ایک راستہ بہرحال کھلا رہتا ہے، مرنے کا یا مارنے کا. جو قرض خواہ کے چنگل سے نکلنے کی جدوجہد کے باوجود بار بار قرض میں ڈوبتا چلا جائے، وہ بالآخر کیا کرتا ہے؟ قرض ختم نہیں ہوتا تو قرض خواہ کو ختم کر دیتا ہے. شاید میرے لیے بھی ماضی کے قرض سے نجات کی اور کوئی راہ نہ تھی. ہر جنگ کی حکمت عملی میں بنیادی اہمیت پہلی چال کی ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ جاہریت سے بہتر کوئی دفاع نہیں. میرے یہ پرانے دشمن تو ہمیشہ مجھے بلیک میل کرتے رہیں گے. اس عذاب کا خاتمہ تب ہوگا جب میں ان کا خاتمہ کروں گا. سر فہرست دو ہی نام تھے، ایک شہاب الدین کا اور دوسرا غلام محمد کا. میرے خلاف سارے ثبوت ان کی تحویل میں تھے. اگر کسی طرح میں یہ سارے ثبوت حاصل کر لوں اور ان دونوں کا خاتمہ کر دوں. اس سوال نے مجھے بہت ڈسٹرب کیا. یہ کام مجھے تنہا ناگزیر لگتا تھا. اتنا ہی ناممکن بھی نظر آتا تھا، لیکن میرا یقین ہر دلیل کے ساتھ پختہ ہوتا چلا جاتا تھا کہ جب تک میں اپنے راستے کی اس رکاوٹ کو دور نہیں کروں گا، میرے لیے آگے بڑھنے کے خواب کو دیکھنا بھی ممکن نہ ہوگا.